जी हमारा टॉपिक था सोशल इश्यूज को लेके। तो अब बात ये हो रही थी कि देखिए, जब कुछ बच्चे बच्चियाँ लड़के लड़कियाँ तालीम को कंटिन्यू करते करते अपनी वो एक होती है सोशल नॉर्म्स है कि उनको लगता है कि भाई वो इस एज से निकल गए हैं कि अब अच्छा रिश्ता नहीं मिल सकता या फ्लाइंग एटसेट्रा। तो यहाँ पे मुफ्ती साहब ने एक बात की थी कि उनके पास कोई खातून आई थी जो मेरे ख्याल से 30 या 32 साल की थी, तो उनकी उम्र गुजर चुकी थी और वो पीएचडी कर गई थी। तो मुझे आपसे ये पूछना था साहिल साहब कि अब पीएचडी कर रहा हो कोई, या एमएस कर रहा हो या एमफिल कर रहा हो, और 30 या 29 या 32 के एज ब्रैकेट में वो फॉल कर जाए, लड़की स्पेशली, तो क्या उसकी उम्र गुजर गई है? क्या शादी की कोई शरई उम्र है? क्या उम्र नहीं, गुजर बढ़ती हुई उम्र के तरफ से आपकी जवाब बढ़ती हुई उम्र के हाँ जी। और ये 20 से 25 साल की जो लड़की का कोई ब्रैकेट है और ये जो 30 से 32 साल की लड़की का जो ब्रैकेट है, इसमें क्या डिफरेंस है? 95 साल की औरत भी शादी कर सकती है, उम्र शादी के लिए नहीं। तो ये उम्र गुजर गई वाला क्या हिसाब है, क्या है ये? नहीं, उनका मतलब ये है कि एक बायोलॉजिकल पीक होती है, उम्र शादी के लिए नहीं होती। उम्र के बाद वी हैव अ सर्टेन बायोलॉजिकल क्लॉक, उसके बाद टेंडेंसी टू हैव चिल्ड्रन, बच्चे पैदा करने की एक खास ऑप्टिमम एज है, बस उसका उसके लिए मुहावरा यूज किया जाता है उम्र गुजर गई, वरना शादी तो 95 साल की औरत भी कर सकती। लेकिन बच्चे तो मेरे ख्याल से लेट 30s या अर्ली 40s या कुछ ऐसे आगे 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 बढ़ते हैं। अल्लाह ने जिनको देनी है उनको तो फिर दे ही देता है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो फिर ये जी ये कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी फरमाइए, कौन सा है, कहाँ से? हसान साहब बात कर रहा हूँ, फैसला लाहौर से। ये जी हसान साहब। हेलो, आवाज आ रही है मेरी? जी जी आप सुन रहे हैं, आपको फरमाइए। मेरा साहिल साहब से सवाल था कि हमारे मतलब हमें हमेशा हदीसों से और कुरान से एक चीज मतलब वाज़ेह मालूम होती है कि खुदा और उसके रसूल से मोहब्बत की जाए, और हुजूर के एक हदीस भी है कि ऐसे लोग बाद में आएंगे कि वो मेरे अपनी जान माल सब कुछ कुर्बान कर देंगे लेकिन वो मुझे देखने के लिए। तो मेरा ये सवाल था कि ये मोहब्बत का जो एलिमेंट है ये खुदा और उसके रसूल के लिए कैसे पैदा करें? ठीक है जी साहिल साहब। पहली बात तो ये कि ये एक ऐसा सवाल है कि जो हर वालिदा और हर वालिद को कि दिल में होता है, जहन में होता है, ज़बान पे होता है। मेरा जितना भी पूरी दुनिया में जिधर भी जा रहा हूँ, तीसरे चौथे सवाल के बाद ये सवाल आ जाता है। तो मैं अपने एक उस्ताद से पूछ रहा था कि सर ये लोग मुझसे एक सवाल करते हैं तो इसका बेहतरीन जवाब क्या होना चाहिए। तो उन्होंने कहा कितने लोग सवाल करते हैं? तो मैंने कहा कि सर हर तीसरा चौथा बंदा पूरी दुनिया में, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, पाकिस्तान, इंडिया, इंग्लैंड, अमेरिका। तो उन्होंने कहा वाकई सही कह रहे हो, हर तीसरा चौथा बंदा तुमसे सवाल कर रहा है। तो मैंने कहा जी सर बिल्कुल। तो कहते फिर यही जवाब है। अब गौर से समझे उनका मतलब क्या है। उनका मतलब ये था कि अगर साहिल अदीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से इस तरीके से पहचाना जा रहा है कि लोग उससे पूछें कि बता मोहम्मद से मोहब्बत कैसे की जाए, समझ रहे हैं? गौर से समझें कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आका से निस्बत कैसे क्रिएट करनी है कि हर वक्त उनका जिक्र हो, हर वक्त सीरा पढ़ाई जाए, हर वक्त सीरा पढ़ी जाए, हर रेफरेंस मेरे नबी का हो, हर ताल्लुक से, हर करीना, हर स्टेंसिल, हर पैमाना बोलता हो कि ये बंदा नापेगा तो मोहम्मद के करीने पे नापेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बंदा कहेगा सही तो पीछे से इसने सीरा के थ्रू कोई नबी अलैहिस्सलाम का रेफरेंस रखा होगा। ये कहेगा गलत तो इसको वैलिडेट करने के लिए कोई हदीस या सीरा या सुन्ना आ जाएगी। तो जब आप इस तरीके से नबी अलैहिस्सलाम की हर चीज को प्रोपगेट करेंगे, प्रोपगेट का मतलब होता है आगे फैलाएंगे और फैलाएंगे, दर फैलाएंगे, तब कहीं जाके लोग आपसे कहते हैं कि बताना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत कैसे करते हैं। तो मैं तो आपको फिर बता दूं, मुझे बड़ा बेसिक सा एक फार्मूला आता है कि जिसको जानते नहीं हो तो उससे मोहब्बत कैसे कर सकते हो। ये तो बेसिक रूल ऑफ थंब है। ये तो गोरे को भी पता है, काले को भी, गैर मुस्लिम को भी और मुसलमान को भी, कि जब तक आप किसी को जानेंगे नहीं तब तक उससे कैसे प्यार करेंगे। तो आपको नबी इस्लाम को जानना बहुत जरूरी है, और उसके लिए क्या तरीका है? किताबें खोलें, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और सबसे बड़ी सीरा की किताब जो है ना, सबसे बड़ी सीरा की किताब कौन सी है?
قرآن کریم قرآن خود میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرہ کی کتاب ہے. ایک ایک آیت بتاتی ہے کہ میرا نبی اس وقت کہاں پہ تھا, کیا شان نزول تھی اس آیت کی. تو جب آپ اس اینگل سے دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کائنات, یہ دنیا, یہ لائف, تو یہ ساری کی ساری محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. یہ تو جس اینگل سے دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ اگر محمد نہیں ہے تو یہاں پہ تو کچھ ایکسپلین نہیں ہو سکتا. نہ صحیح ایکسپلین ہو سکتا ہے کہ صحیح کیوں ہے, نہ غلط ایکسپلین ہو سکتا ہے کہ غلط کیوں ہے. سو میں اس سطح پہ لے کے آنا چاہ رہا ہوں یوتھ کو کہ جو صرف نعتیں نہ پڑھا کریں, نعتیں بن جایا کریں. نعتیں پڑھنا صرف نمود ہے, نعت ہو جانا ہے کہ ہر مسلمان چلتا پھرتا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہو. ہر بندہ, میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سناتا ہوں. میرے ساتھ میں آسٹریلیا میں سیشن کر رہا تھا, تو جن میرے میزبانوں نے, شاہ رخ صاحب نام ہے ان کا اور ان کی بیگم کا نام ہے سائمہ, ان دونوں میاں بیوی نے مجھے ایک ہوٹل میں ٹھہرایا ہوا تھا فار دا ٹینیور. تو ہوٹل میں نا ایک پلاسٹک کا کارڈ ہوتا ہے, کریڈٹ کارڈ کی طرح, وہ دروازہ کھولنے کے لیے, ہم تو سب کو پتا ہے. تو وہ ہر 2-3 گھنٹے بعد بندہ ادھر ادھر رکھ دیتا ہے تو گم ہو جاتا ہے, تو ریسیپشن پہ جا کے ہم دوسرا کارڈ بنا لیتے ہیں. تو بہرحال وہ جب میرا جانے کا وقت ہوا تو میرے جیب میں نا وہ کارڈ رہ گیا ہوا تھا ہوٹل میں, روم کا. تو میں نے اپنے میزبان سے کہا کہ شاہ رخ صاحب یہ کارڈ رہ گیا میرے پاس, تو اس کی کوئی خاص ضرورت تو نہیں ہوتی. کہتے نہیں ہوا ہے, میں نے یہ واپس کرنا ہے. میں نے کہا خیر ہے سر, یہ کارڈ تو 1 سیکنڈ میں بن جاتا ہوتا ہے, اس کی کوئی وہ تھوڑی کریڈٹ کارڈ تھوڑی ہے, یہ تو 500-600 کارڈ پر ڈے ری ایشو ہوتے ہیں, کیونکہ لوگ گما دیتے ہیں. کہتا لوگ گماتے ہوں گے نا, اصل میں میرے نام کے ساتھ محمد لگا ہوا ہے. وہ محمد شاہ رخ جانتے ہیں مجھے, وہ تو غیر مسلم ہے. وہ سمجھیں گے کہ یہ چیز ہمارے لیے, ہماری کوئی چیز لے گیا تو اس نے اس کے اوپر طرف نظر کر دیا. میں ان کو یہ موقع نہیں دینا چاہ رہا کہ ایک محمد نام کا بندہ اتنی سی بھی چیز کی 2 نمبری کرے. سو یہ واقعہ آپ کو کیوں سنا رہا ہوں, یہ بھی ریسنٹلی ہوا ہے کہ محمد اصل میں ہماری جو پاس ہمارا بھرم ہے کہ غور سمجھے. ہم جب کیجولی بولتے ہیں نا اپنے نبی کا نام کیجولی بھی, تب بھی ہم اس پورے اسلام کے برانڈ کو رسک میں ڈال سکتے ہیں کہ بھائی کوئی ایسی چیز نہیں کر دینا جس کا نام محمد شاہ رخ ہو. اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ اب ریپرزینٹ کر رہا ہے پوری کی پوری امت کو, کس کے تھرو, اپنے نبی کے تھرو. تو وہ بہت ایک کرینہ ہے. میرا نبی ایک ایسا کرینہ ہے کہ جس کے تھرو میری اپنی پرسنالٹی بھی امپروو ہو رہی ہے صرف نام لگا دینے سے. اور صرف سوچے کہ لوگ کیسے دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ولی, کس طریقے سے دیکھتے ہیں اس خالی ان کے میرے نبی کے نام کو. تو ہم جب تک جانیں گے نہیں تب تک محبت نہیں کریں گے. اور جاننے کے لیے آپ دنیا کی کوئی سیرہ کی کتاب اٹھائیں جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرہ ہو, کوئی بھی کتاب, اور اس کو شروع کر دیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں تجربے سے, مشاہدے سے, گارنٹی سے. آپ ایک کتاب شروع کریں گے چاہے جس مرضی لکھاری کی ہو, اور وہ ایک ایک کر کے آپ کو باقی کی کتابوں کا رخ دکھائے گی, اور آپ کو پھر پتہ بھی نہیں چلے گا آپ نے سینکڑوں کتابیں پڑھ لی بھی ہوں, مگر ہم سے وہ ایک کتاب نہیں شروع ہوتی. کیونکہ وہ کتاب کے پیچھے میری سستی ہے کہ کتاب کا مطلب تو ہے جی میں نے پورا کوئی کورس کرنا ہے, تو یہ کرنا ہے, تو وہ کرنا ہے. ماں باپ کو میں اس لیے بتاتا ہوں کہانی سنایا کریں. کہانی, بچے کہانی کے لیے پیدا ہوئے ہیں, ہم سب کہانیوں سے سیکھتے ہیں. بڑے جو ہیں وہ کہانی کے بغیر بھی سیکھ لیتے ہیں, مگر بچے صرف کہانیوں سے سیکھتے ہیں. تو وہ والی کہانیاں کریٹ کریں, جو کہ کریٹ کا مطلب ہے کہ واقعہ وہی ہو, اس کے اندر کیوریوسٹی کریٹ کریں. بچے کو پتا ہوگا کہ وہ کتنا بڑا واقعہ سنانے والے ہیں, اور ہمارا ہیرو جو ہے اس کہانی کا کتنا بڑا ہیرو ہے. اور اسپیشلی امیاں یہ بات سن لیں کہ جب وہ بچے کو کہانی سنائیں تو کہانی ہیرو کی وجہ سے بڑی نہیں ہوتی, خالی اس میں ولن بھی بڑا ہونا ضروری ہے. اوکے, تو ادھر پورے کی پوری ڈیٹیل سے بتائیں کہ وہ کتنی بڑی سختی تھی, کتنی کٹھن قسم کا ماحول تھا, معاملات تھے, جس کو سر کرنا ضروری تھا اس کہانی میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. چاہے وہ غزوہ حنین تھا جس میں اکیلا میرا نبی کھڑا ہے اور پوری کی پوری فوج سامنے کھڑی ہے, اور میرا نبی اکیلا صلی اللہ علیہ وسلم اکیلا. پکچر بنائیں بچے کے ذہن میں کہ اکیلا بندہ فوج کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تو وہ کیا منظر کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, چاہے وہ بدر تھا, چاہے وہ احد تھا, جو بھی غزوہ, جو بھی
पर्सनल या प्रोफेशनल, डोमेस्टिक या पॉलिटिकल मामला था, उसकी तस्वीर कशी कैसे करनी है, उसमें हीरो और विलन का कॉन्सेप्ट कहाँ से आपने दिखाना है, वो अक्ताशी करके देनी है बच्चे को। जब तक आपको ये बेसिक सी सेंस नहीं क्लियर होगी तब तक आप कहानी नहीं बना सकेंगे, जिसका मतलब है सुना सकेंगे। और जब आपको कहानी की बजाय किताबें सुनानी और डॉक्यूमेंट्री सुनाने की आदत पड़ेगी तो बच्चे बोर हो जाएंगे, इसलिए बच्चे किताबों से दूर भागते हैं और इसलिए बड़े होकर भी वो सीरा नहीं पढ़ते। ये पूरी साइकिल मैंने आपको सिखा दी है कि किस तरीके से अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बच्चों के दिलों के अंदर लेके जाना है, क्योंकि दुनिया में कोई और हस्ती डिजर्व नहीं करती कि दुनिया के हर इंसान के दिल में बसे हो। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, दुनिया की एक भी हस्ती नहीं है जो डिजर्व करती हो कि दुनिया के हर पैदा हुए हुए इंसान के दिल के अंदर बसे, सिवाय मेरे मोहम्मद की। अच्छा, और ये हक हम मुसलमानों को अदा करना है, ये फर्ज है हमारा कि जा के लोगों को। अच्छा साहिल साहब, जब अभी आपने जैसे सीरत का जिक्र किया और आपने कुरान का भी हवाला दिया कि यकीनी तौर पर हम यहाँ पर अमूमी तौर पर पाकिस्तान में अच्छा साहिल साहब डिस्कनेक्ट हो गए, राब्ता मुनक़ता हो गया जी। अपना कारी साहब